बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम मेरे प्यारे पाकिस्तानियों, गुज़िश्ता 4-5 रोज़ से मैं आपसे मुसलसल एक ही रिक्वेस्ट कर रही हूँ और वो ये है कि 8 फरवरी 2024 को खुदारा पाकिस्तानियों अपने घर पे मत बैठिएगा, वोट कास्ट कीजिएगा। आपका वोट पाकिस्तान की अमानत है, इसे पाकिस्तान को लौटाइए। इसी तरह से बात करते हुए मैंने आप लोगों को पीटीआई की वोटर्स हेल्पलाइन के बारे में भी बताया, उसका नंबर भी आपके साथ शेयर किया, तो आप उस हेल्पलाइन पर भी कॉल करके मालूमात हासिल कर सकते हैं। इसी तरह की बहुत सारी बातें मैं गुज़िश्ता 4 दिनों से मुसलसल कर रही हूँ। आखिर मैं आप लोगों से ये डिमांड क्यों कर रही हूँ कि खुदारा पाकिस्तानियों पीटीआई को कामयाब बनाओ। आखिर पीटीआई का एजेंडा क्या है, वो आने के बाद आप पाकिस्तानियों को क्या सहूलियात देंगे, इस पर मैं आज आपसे थोड़ी सी बात करना चाहती हूँ, क्योंकि अब तक जो बातें हुई हैं वो सिर्फ वोट के हवाले से, उम्मीदवार के हवाले से, उनके सिंबल के हवाले से हुई हैं। अभी तक हमने डिस्कस नहीं किया था कि आखिर पीटीआई आने के बाद पाकिस्तानियों को क्या सहूलियात देगी, क्या उसका एजेंडा होगा। तो यहाँ मैं छोटा छोटा, पूरी तफसीलात तो मुझे भी नहीं मालूम कि आखिर जाहिर सी बातें इतनी पाबंदियां हैं, मगर जो बातें मुझे मालूम है वो मैं आपसे शेयर करना चाहती हूँ कि आखिर आपका ये वोट किस तरीके से आपके बच्चों का फ्यूचर ब्राइट करेगा। सबसे पहले तो आप सबको ये पता है कि पीटीआई की जो गवर्नमेंट थी, 3.5 साल उन्होंने जो गवर्नमेंट रूल किया, उसमें आप तमाम पाकिस्तानियों के लिए जो सहूलियात थी, एक तो वही कंटिन्यू होंगी। और वो सहूलियात क्या थी, वो फिर से मैं एक दफ़ा, क्योंकि हम पाकिस्तानी ज़रा भूल भी जाते हैं, तो फिर से एक दफ़ा मैं दोबारा से आप सबको याद दिला दूं कि पाकिस्तानियों को सेहत कार्ड की सहूलत मैसर होगी, पाकिस्तानियों को एहसास प्रोग्राम दिया जाएगा, पाकिस्तानियों के लिए फिर से वो तमाम बेवाओं मिस्कीनों के लिए वो फिर से इमदादी चेक का सिलसिला शुरू हो जाएगा। इसके अलावा मुसाफिर खाने या लंगर खाने जिनको कहते हैं, वो दोबारा से इंशाअल्लाह मेरी दुआ है कि आबाद हो जाएंगे। वो तमाम सहूलियात जो एक गरीब पाकिस्तान के तबके को पहले दी गई थी, वो अभी से दोबारा से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट आने से कंटिन्यू हो जाएंगी। इसका मतलब है वो दोबारा से जारी और सारी हो जाएंगी। और मेरे पाकिस्तानियों, जैसे कि आपको पता है कि पाकिस्तान इकोनॉमी के लिए तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट ने बहुत सारे इक़दाम किए थे कि जीडीपी 6% तक चला गया था। तो इंशाअल्लाह ताला आने के बाद तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट फिर से हमारी मईशत को फिर से किसी रुख पर करेगी। इंशाअल्लाह हमारी मईशत फिर से अपना हदफ हासिल करेगी। इसके साथ साथ मैं ये भी बताती चलूँ कि किसानों के लिए बहुत अच्छे पैकेजेस दिए गए थे पिछली गवर्नमेंट में जब तहरीक इंसाफ की थी। तो इंशाअल्लाह वो वक्त दूर नहीं है जब किसान दोबारा से शादबाद होंगे। ये वो मैं चेदा बातें आपको बता रही हूँ जो पिछली गवर्नमेंट के ज़माने में तहरीक इंसाफ ने की थी। 8 फरवरी 2024 का सूरज इंशाअल्लाह पाकिस्तान की खुशहाली का सूरज होगा। तो किसानों के लिए बहुत सारे पैकेजेस पहले भी दिए गए थे और इंशाअल्लाह आने वाले दिनों में भी बहुत सारे इक़दाम करने का सोच रखा है। इंशाअल्लाह वो वक्त दूर नहीं है जब वो तमाम इक़दाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किसानों के लिए भी करेगी। ये तमाम वो बातें हैं जो मैं आपको बता रही हूँ पिछली गवर्नमेंट के हवाले से। अब चलते हैं कुछ नई बातों की तरफ। नई पॉलिसीज में एक सबसे बड़ी पॉलिसी जो आ रही है, आप तमाम पाकिस्तानियों के बच्चों के लिए आ रही है, और वो है एजुकेशन कार्ड। बिल्कुल सिमिलर है हेल्थ कार्ड के, कि जिस तरह से हेल्थ कार्ड में एक सर्टेन अमाउंट आपके पास मौजूद होता था और वो आप किसी भी वक्त इस्तेमाल कर सकते थे, बिल्कुल इसी तरीके से एजुकेशन कार्ड इंट्रोड्यूस किया जाएगा इंशाअल्लाह, कि आप अपने बच्चों को फ्री एजुकेशन दे सकते हैं। अब उसका अमाउंट इस वक्त मुझे पता नहीं है, जैसे ही मुझे मालूम होगा मैं इंशाअल्लाह ज़रूर आपके साथ शेयर करूंगी कि उस एजुकेशन कार्ड में कौन सा अमाउंट, कितना अमाउंट होगा कि आप अपने बच्चों को फ्री किसी भी इदारे में फ्री एजुकेशन दिला सकते हैं। ये बहुत बड़ा, ये अभी बात तो बहुत छोटी सी लगती है, मगर ये बहुत बड़ा इनिशिएटिव होगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का फ्यूचर, हमारे फ्यूचर के लिए।
کہ جو ہمارے بچے ہیں وہ انشاءاللہ جب اچھا پڑھیں گے تو اچھا پاکستان بنے گا، ایک اچھی سوچ ڈیولپ ہوگی، تو انشاءاللہ ہم دیکھیں گے کہ یہ سب بھی ہوتا ہوا۔ پاکستان تحریک انصاف نے یہ ایجنڈا رکھا ہے کہ وہ پاکستانی عوام کی حالت کو کس طرح سدھارنے کا سوچ رہی ہے۔ انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں ہے جب پاکستان کی عوام بھی ایک عزت دار زندگی گزارے گی انشاءاللہ۔ اس کے ساتھ ساتھ بجلی، جو کہ پورے پاکستان کا ایک بہت بڑا مسئلہ بن گیا ہے کہ گرمیوں میں بجلی کا مسئلہ، جس سے انسان بہت زیادہ پریشان ہو جاتا ہے کہ بنیادی سہولیات اسے میسر نہیں ہیں، تو انشاءاللہ بجلی کے حوالے سے بھی بہت اچھی نیوزز میرے پاس موجود ہیں کہ وہاں پہ بھی آپ کے بل کے اندر بڑی سبسڈیز دی جا رہی ہے کہ پاکستانیوں کے لیے ایک بہت بڑا ریلیکسیشن اس گورنمنٹ کے آنے کے بعد موجود ہوگا۔ جو ہماری پسی ہوئی عوام ہے، پچھلے 2 سالوں سے پیٹرول کی قیمتوں کے ساتھ ساتھ بہت ساری چیزوں میں میں نے آپ سے اس سے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ انفلیشن بڑھ گئی ہے، تو بہت ساری چیزوں کی قیمتیں بہت تیزی سے بڑھی ہیں، بہت تیزی سے مہنگائی پاکستان میں آئی ہے، تو اسی کے لیے کچھ نہ کچھ طریقہ کار کیے جائیں گے۔ اسی پاکستان کی عوام کو خوشحال کرنے کے لیے تحریک انصاف کی گورنمنٹ کے پاس بہت پیارا ایجنڈا ہے اور بہت زبردست ایجنڈا ہے۔ اسی لیے کہا گیا ہے کہ پلیز اپنے ووٹ کو دیجیے اور پاکستان کو کامیاب بنائیے، اپنے آپ کو خوشحال بنائیے۔ پاکستان کی گورنمنٹ، پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ، یہ سب کو پتہ ہے کہ خود نہیں کھاتی، عوام کو خوشحال کرتی ہے، تو خدا را اپنے ووٹ کا صحیح استعمال کیجیے۔ اور میرے پیارے پاکستانیوں، اس بات کو یاد رکھیے گا کہ اڈیالہ جیل میں بیٹھا قیدی نمبر 804 عمران خان پاکستان کی واحد امید ہے۔ وہ اس انتظار میں ہے کہ پاکستان کی قوم اس کے لیے ضرور کچھ نہ کچھ کرے گی۔ جس نے ہمارے بچوں کو، ہماری نسلوں کو شعور دے دیا، آپ ضرور اس کے لیے گھروں سے نکلیے گا، ووٹ دیجیے گا۔ خدا را پی ٹی آئی کو کامیاب بنائیے، اس ملک کو کامیاب بنائیے، اپنے حالات کو بہتر کیجیے۔ پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ ہی وہ واحد گورنمنٹ ہے جو پاکستان کے غریب عوام کا ساتھ دیتی ہے، جو پاکستان کے غریب عوام کے بارے میں سوچتی ہے، جو پاکستان کے غریب عوام کے لیے کچھ نہ کچھ کرنا چاہتی ہے، اور جو جیسا کہ سب کو پتہ ہے کہ کیا بھی گیا ہے۔ ایسا ہی نہیں ہے کہ یہ صرف لفاظی ہے، پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ نے اپنے پچھلے عرصے میں کیا بھی ہے پاکستانیوں کے لیے۔ تو آپ اپنا ووٹ، اپنا یہ قیمتی ووٹ، آپ نے کچھ اور نہیں کرنا، آپ نے اپنا قیمتی ووٹ پاکستان کو دینا ہے۔ کا ایک چھوٹا سا میسج کہ میں بات کر رہی تھی مسلسل ووٹ کے حوالے سے، تو آج میں نے سوچا کہ میں کچھ پاکستان تحریک انصاف کے ایجنڈا کے بارے میں بھی بات کروں کہ پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ آنے کے بعد غریب عوام کو کس طرح سے ریلیف دے گی، کیا وہ اس کے اقدامات ہوں گے، کیا اس کی پالیسیز ہوں گی کہ وہ ہمارے پیارے پاکستانیوں کو کس طریقے سے خوشحالی کی راہ پہ ڈالے گی۔ تو انشاءاللہ ہم سب یہ امید کرتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ آئے گی، ہم سب کے مستقبل کو سنوارے گی، ہمارے بچوں کے مستقبل کو سنوارے گی۔ اور یہ بات کو یاد رکھیے گا کہ عمران خان نے آپ کی نسلوں تک کو شعور دے دیا ہے۔ یہ جو آج آپ کو پاکستانی بچوں میں شعور نظر آتا ہے، یہ عمران خان کی مرہون منت ہے۔ اس نے آپ کی نسلوں کو روشن کر دیا ہے، ان تمام بچوں کی ذہنوں کو روشن کر دیا ہے، ان کو وہ شعور دے دیا ہے جو کوئی ان سے نہیں چھین سکتا، ان کو وہ سمجھ آ گئی ہے جو اب کوئی اور نہیں سمجھا سکتا۔ تو لہٰذا میرے پیارے پاکستانیوں، عمران خان کا ساتھ دیجئے، اپنے حالات کو بہتر کیجئے، پاکستان کو بہتر کیجئے۔ انشاءاللہ پھر ملتی ہوں ایک بہتر، ایک پیارے، ایک خوشحال پاکستان میں۔ میں پاکستان کے لیے دعاگو ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کو ہر قسم کے مسئلے مسائل سے محفوظ رکھے، اور ہم پاکستانیوں کو اتنی ہمت دے کہ وہ استقامت سے ان منازل کو طے کریں انشاءاللہ۔ پاکستان زندہ باد، عمران خان زندہ باد۔